अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक दफ़ा फिर आप हैं सिद्दीकी के साथ। जनाब, एक ही प्रोग्राम है। मैं आपको इन्फॉर्म करना चाह रहा हूँ कि कनाडा के लिए मुस्तकिल रहाइश का सबसे एक आसान तरीका है, लेकिन कोटा काफ़ी लिमिटेड है। इसको कहते हैं RNIP 2023। तो मैं इसकी डिटेल आपके साथ शेयर करता हूँ। तो ये पायलट प्रोग्राम है ही क्या? इसका नाम है कनाडा का रूरल एंड नॉर्थ इमिग्रेशन पायलट प्रोग्राम। तो ये इमिग्रेशन पायलट कनाडा की एक नई इमिग्रेशन प्रोग्राम है जो इसके बहुत से शहरों और इलाकों के लिए बनाया गया है। इस प्रोग्राम का मकसद कनाडा के बेबस इलाकों में, यानी कि जो रिमोट इलाके हैं, उनमें माहिरीन जैसे आप लोग जैसे एक्सपर्ट हैं उनको भरपूर रोज़गार का मौका फ़राहम करना है। जैसे कि मैंने बताया कि इसका कोटा जो है काफ़ी कम है, लेकिन हु नोज़ कि आप अप्लाई कर सकते हैं और इंशाल्लाह ताला उस कोटे में आप हो सकता है आप आ भी जाएं, लेकिन कोशिश करने में कोई बुराई नहीं है। तो इस प्रोग्राम के तहत आपको इन रूरल और नॉर्दर्न शहरों और इलाकों में रहने के लिए मुद्दती अकामत की इजाज़त दी जाएगी एक सर्टेन टाइम के लिए, क्योंकि पायलट प्रोग्राम है। उसके बाद जब टाइम पूरा हो जाएगा आप पीआर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इनके मुल्क में कानूनी तौर पर रहने, काम करने और रिहाइश करने की इजाज़त हासिल हो जाएगी आपको इस प्रोग्राम के थ्रू। तो इसमें लिस्ट है कि कहाँ कहाँ ये पायलट प्रोग्राम इन्होंने ओपन किया है। कनाडा के बड़े शहरों जैसे कि टोरंटो वगैरह के लिए इसमें जनाब अभी शमूलियत नहीं है, लेकिन जैसे कि मैंने कहा कि इंशाल्लाह ताला आप यहाँ पे आ जाते हैं, अपना सर्टेन टाइम उसके मुताबिक उनके रिक्वायरमेंट के मुताबिक पूरे करते हैं, फिर आपको इंशाल्लाह पीआर मिल जाता है। आपको पीआर यानी परमानेंट रेजिडेंस मिलने के बाद फिर आप बिल्कुल फ़ारिग होते हैं उन तमाम बंधनों से जो इनके बंधन हैं। फिर आप कनाडा के किसी भी शहर में मूव कर सकते हैं। लेकिन आपको 3-4 साल 5 साल ऐसे लगते हैं कि शायद, मैं नहीं लगता कि आपको फिर आप मूव करने के बारे में इसका सोचेंगे भी। बहरहाल आपके पास सहूलत होगी अगर आप मूव करना चाहें। तो जनाब, अगर आप इस RNIP में दिलचस्पी रखते हैं तो ये रूरल एंड नॉर्दर्न इमिग्रेशन पायलट आपके लिए एक बेहतरीन इंतखाब है। तो जनाब, इसमें कौन कौन से सूबे और कौन कौन से जो है शहर इसमें शामिल है। तो रूरल एंड नॉर्दर्न इमिग्रेशन पायलट के ज़रिए कनाडा के मुख्तलिफ इलाकों में आप जैसे एक्सपर्ट को भरपूर रोज़गार फराहम करने का मौका दिया जा रहा है। ये प्रोग्राम जो है ये कुछ इन शहरों के बारे में और सूबों के बारे में, अल्बर्टा का आपने नाम सुना होगा। अल्बर्टा में कॉमरोस, कैलगरी, एडमिंटन, फोर्ट मैक मोरी। ब्रिटिश कोलंबिया में विलियम्स लेक, वर्न, डाउसन क्रीक। मैनिटोबा में ब्रैंडन, मार्टिन, अल्मीरा, रॉसल। ओंटारियो में सडबरी, टेम्सोस, टेम्सर, नॉर्थ बे, ओली ओलिविया, सिमको, क्रिकलैंड, टेम्सवेल। सस्केचुएन में मॉस आइजैक, प्रिंस अल्बर्ट, वर्जीनिया, सस्केचुएन। और यूकोन में वाइट हॉर्स, दोसन, फोर्ट निल्सन। अब यकीन माने इतनी खूबसूरत ये जगह है, नेचर से भरपूर। अब वहाँ पे रहने का क्या तरीक़ाकार होगा, क्योंकि ये छोटी जगह है। यूँ समझ लीजिए कि भाई एक शहर में रहने वाला बंदा है और उसको ले जा करके कि छोटे गांव में, छोटे जगहों पे उनको रहना पड़ेगा। यकीनन जगहें बहुत ही खूबसूरत है, नेचर से भरी हुई हैं, लेकिन सर्दी का रुझान या सर्दी वहाँ ज़्यादा होगी। इन जगहों पे लोग जो है वो यहाँ के जो नेशनल हैं, यहाँ के पैदाइशी हैं, बहुत पुराने, वो तो रह ही रहे, लेकिन आमतौर पर लोग वहाँ से बड़े शहरों में मूव हो जाते हैं, इसीलिए हमेशा यहाँ पर जो है रिक्वायरमेंट रहती है। अब क्योंकि बड़े बड़े शहरों में लोग मूव हो चुके हैं तो यहाँ पे इन्होंने रिक्वायरमेंट रखी है कि उन लोगों को बुलाया जाए और उनको मौक़े फ़राहम किए जाएँ। अच्छा जनाब, अब इसको अप्लाई कैसे करना है मैं आपको लिंक दे रहा हूँ नीचे डिस्क्रिप्शन में, उस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद उसमें जो है नेक्स्ट नेक्स्ट करके, मतलब कहने का मकसद ये है कि आप अपनी इन्फॉर्मेशन इसमें इनपुट करते जाएं और वो आपको बता देगा आप एलिजिबल हैं कि नहीं। जैसा कि मैंने कहा कि गो के ये पायलट प्रोग्राम जो है लिमिटेड लोगों के लिए है, लेकिन चलिए लिमिटेड लोग हैं और वो इस पायलट प्रोग्राम के अंदर बुला रहे हैं। चलिए मिसालन कह लीजिए 5,000 लोग मंगा रहे हैं, ये 10,000 लोग, या चलिए 50,000 लोगों को बुला रहे हैं अगर ऑल टुगेदर। तो अगर वो 200 लोगों को ही बुला रहे हैं, अगर 200 में से आपका नाम आ जाता है, आपको तो फ़ायदा हो जाता है ना। ठीक है, अगर 50,000 लोगों को बुला रहे हैं और आपका नाम आता ही नहीं है 50,000 में, तो
تو آپ اس چیز سے اندازہ لگائیے کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جناب آپ یہ ایک چھوٹا پروگرام ہے کیوں انٹروڈیوس کرا رہے ہیں. یار چھوٹا اور بڑے سے بات نہیں ہے کی بات نہیں ہے. اس کے اندر آپ کو اگر فائدہ ہو جاتا ہے، یہ بالکل لاٹری کی طرح ہے جناب، بالکل صحیح بات ہے. آپ کی لاٹری لگ گئی، آپ کے وارے نہیں آ رہے، 50,000 لوگوں کو بلا رہے تھے اور آپ کا نام بھی نہیں آتا، تو پھر آپ کے لیے بیکار ہو جاتا ہے پروگرام. تو میں یہ کہوں گا آپ ضرور ضرور اس کو جو ہے اپلائی کریں. اچھا، جو لسٹ ہے جو کہ آپ کو میں نے بتائی ہے، جو صوبے اور شہر ہیں ان کی لسٹ جو ڈسکرپشن میں دے دوں گا. آپ آن لائن جا کے اپلائی کریں، کیونکہ اس پہلی ریکوائرمنٹ جو ہے اس میں جاب آفر کی ہے. اچھا، آپ کو جاب آفر اس لیے کر رہے ہیں، جیسے کہ میں نے بتایا، ذہن میں ضرور رکھیے کہ یہ پائلٹ پروگرام اس لیے وہاں لوگ نہیں ہیں. جو بھی اسکلڈ لوگ ہیں وہ وہاں سے بڑے شہر نکل جاتے ہیں. تو آپ یہ نہ سوچیں کہ یار چھوٹی جگہ ہے کیا جاب ہوگی، لوگ وہاں ہیں ہی نہیں. جابس تو موجود ہیں نا جناب، دکانیں تو کھلی ہوئی ہیں. جو فیکٹریز لگی تھیں وہ فیکٹریز وہیں کی وہیں ہیں، جو وہاں پہ مال اسٹور ہے وہ بھی وہیں کے وہیں ہیں. لیکن جو اسکلڈ ورکر ہیں وہ بھاگ گئے وہاں سے. تو اس میں کیا ہے کہ ورک ایکسپیرینس جو ہے آپ کا جو ہے وہ کم از کم 1 سال کا ہونا چاہیے آپ کی اپنی کنٹری میں. اور اس میں جو ناک جو لیولز ہیں، یہ اسکلز ہیں، وہ 0 A اور B، جس کے مطابق جو ایگزیکٹو جابس پہ ہیں. دیکھیں نا، اب ایگزیکٹو جابس کو کیوں مانگ رہے ہیں؟ کیونکہ ایگزیکٹو جاب وہاں کرنے والا بھاگ گیا. ٹھیک ہے، اس کے بعد جناب مینیجریل ہے A. اب وہ مینیجرس کو کیوں مانگ رہے ہیں؟ مینیجرس بھاگ گیا کیونکہ اسکلڈ تھا، اس نے ایکسپیرینس لیا، وہ بھی بھاگ گیا. اس کے بعد دوسرے جو ہے اس بی جو ہے، اور جو کہ ایکسپرٹس ہیں، جو کہ فار ایگزامپل IT انجینئرس ہیں یا IT میں ایکسپرٹ ہیں، ٹیکنیکل چیزوں میں ایکسپرٹ ہیں. اب وہاں سردی اتنی زیادہ ہے، HVAC کا جو ہے یعنی گرمی اور سردی کے خاص طور پہ ہیٹنگ کے جو ڈیوائسز ہیں ان کے اوپر کام کرنے والے جو ایکسپرٹ ہیں وہ وہاں پہ مانگ رہے ہیں. وہ کیونکہ سردی تو پڑ ہی رہی ہے، اب وہاں سے جتنے بھی بھاگ جائیں لوگ تو چاہیے نا جناب. تو اس طرح سے اس وے میں سوچا کریں. ایجوکیشن بالکل جناب 12 جماعت سے زیادہ. ٹھیک ہے، آپ کو آئلٹس دینا پڑے گا، لیکن آئلٹس میں جاتا ہے میرا خیال ہے کہ 4.0 یا 4.5 تک کی بھی گنجائش ہے. مجھے 100% اس کی معلومات نہیں ہے، میں ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے مزید جو ہے وہ اس میں ریسرچ کروں گا. لیکن آپ کو پیسے لے کے آنے پڑیں گے جب آپ کے پاس انشاءاللہ آپ کو جو ہے جو انویٹیشن لیٹر IA یا آئی فورگیٹ دا نیم ایگزیکٹلی، جو انویٹیشن لیٹر وہ آپ کو دیں گے، جس کے بیسس پہ آپ PR کے لیے اپلائی کریں گے. آپ کو فنڈز لے کے بالکل ایسے ہی آنا پڑے گا جیسے آپ ایکسپریس انٹری پہ آتے ہیں. تو وہ فنڈز کی کیا کیلکولیشن ہو سکتی ہے، میں اس پہ ویڈیوز بنا چکا ہوں، وہ دیکھ لیجیے گا چاہے تو. آپ کو فنڈز کی ضرورت پڑے گی. اس کے بعد اس سے پہلے بیسکلی انٹینٹ ٹو سیٹل جو ہے وہ آپ کو فارم فل اپ کرنے کا آن لائن کرنا پڑے گا، تاکہ آپ ان کو بتا سکیں کہ جناب آپ کی نیت ہے. جی ہاں، نیت کے بغیر کوئی چیز نہیں ہوگی. آپ کی نیت ہے کہ آپ یہاں سیٹل ہونا چاہ رہے ہیں. اور سیٹل کا مطلب جیسے کہ میں نے کہا کہ 4-5 سال آپ وہاں گزارتے ہیں، اس کے بعد آپ پورے کینیڈا کے کسی بھی حصے میں جا سکتے ہیں، رہ سکتے ہیں، سیٹل ہو سکتے ہیں. تو یہ تھی پوری کی پوری جانکاری، پوری کی پوری معلومات آپ کے لیے. آپ جیسے میں نے کہا کہ لنک نیچے موجود ہے، وہاں کے جا کے اپلائی کرنے کی کوشش کریں. آپ جب بھی کریں کوشش، جیسے میں نے پہلے بھی ہمیشہ بتاتا آیا ہوں، کہ آپ اپنی نیت وہاں پہ اپنے واضح کر دیں اللہ کے سامنے. آپ کو زبان سے واضح کرنی ہے، آپ کے دل میں نیت اللہ تعالیٰ اچھی طرح سے جانتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں آپ زبان سے بولیں تو صحیح. باپ جانتا ہے بیٹے کو کیا چاہیے، لیکن باپ کبھی کچھ لا کے نہیں دیتا جب تک بیٹا اس کو بتائے ہی نہیں. ماں جانتی ہے کہ بچے کو دودھ چاہیے، لیکن وہ دودھ نہیں پلا رہی جب تک وہ روتا نہیں ہے. تو اس فارمولہ کے تحت اللہ تعالیٰ جانتے ہیں، باپ اور ماں سے بہتر جانتے ہیں. آپ اپنی خواہش کو منہ سے زبان سے ظاہر کریں، اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ پھیلائیں اور اللہ تعالیٰ سے مانگیں. اللہ تعالیٰ سے صاف صاف کہتے ہیں، یا اللہ میرے لیے ہر چیز بہت مشکل ہے، بشرطے کہ تو اس کو میرے لیے آسان کر دے. جس کو ہم کہتے ہیں دعا ہے اللہم لا سہلا الا ما جعلتہ سہلا. اللہم لا سہلا الا ما جعلتہ سہلا. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، شفا دے، تندرستی دے، ایمان دے. پھر ملتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ دوسری نشست میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.